अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और उम्मीद करता हूँ कि आपका दिन अच्छा गुज़र रहा होगा। और अगर पाकिस्तान से बाहर कहीं हैं तो आपकी रात, या अगर कहीं ऐसे मुल्क में हैं कि जहाँ पर शाम है तो आपकी शाम अच्छे से गुजर रही होगी। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं अमरीकी सदर जो बाइडन के उस बयान को लेकर कि जिसके बाद पाकिस्तान में बहुत से सवालात उठाए जा रहे हैं। सवालात तरह तरह के हैं और ये सवालात यकीनन इनका रुख मौजूदा हुकूमत की तरफ है, वफाकी हुकूमत की तरफ है। सबसे पहले तो सदर बाइडन ने पाकिस्तान के बारे में एक तकरीब में बात करते हुए ये कहा कि पाकिस्तान ख़तरनाक तरीन मुल्क हो सकता है जिसके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं और इत्तेहाद नहीं है, कोई कायदा नहीं है। ये जो अमरीकी सदर की तरफ से, जो बाइडन की तरफ से कहा गया है, ये डेमोक्रेटिक कांग्रेशनल कैंपेन कमेटी रिसेप्शन थी, वहाँ पर उनकी तरफ से ये जुमले कहे गए हैं। अब अमरीकी सदर को लेकर गुज़श्ता हुकूमत थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान साहब की, उन पर बड़ी तनकीद की जाती रही। ख़ास तौर पे इस बात को लेकर कि जी जो बाइडन जब से सदर बने हैं उन्होंने मुलाकात तो दूर की बात, तब के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से बात तक करना ज़रूरी नहीं समझा। ये PMLN और पीपल्स पार्टी और दीगर और जो अपोनेंट पार्टीज़ हैं जिनको अब PDM हम कहते हैं, PDM की तरफ से बड़ा इस बात पर शोर मचाया गया कि जी पूछा ही नहीं गया, घास ही नहीं डाली गई, कोई हैसियत ही नहीं, कोई वक़्त ही नहीं है। हम एक न्यूक्लियर स्टेट हैं, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं और एक नया अमरीकी सदर है और उसने बात तक करना गवारा नहीं किया। और फिर ये भी कहा जाता रहा कि इमरान खान साहब उनसे बात करने को तड़प रहे हैं, उनकी ख्वाहिश है कि बस किसी ना किसी तरीके से मेरी अमरीकी सदर से बात हो जाए। फिर इमरान खान साहब ने जो एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में उन्होंने लफ्ज़ एब्सोल्युटली नॉट इस्तेमाल किया, उस पर भी बड़ी बात हुई कि जी ये क्या एब्सोल्युटली नॉट की बात करते हैं, ये तो उधर अमरीकी सदर की कॉल के इंतज़ार में हैं और इस ख्वाहिश को लिए बैठे हैं कि अमरीकी सदर हमसे बात करे, और एक तरफ कहते हैं एब्सोल्युटली नॉट। तो ये तो हो ही नहीं सकता, उधर आप इस तरह तड़प रहे हैं और यहाँ पर आप एब्सोल्युटली नॉट कह रहे हैं। ये वो सारी तनकीद थी जो कि इमरान खान साहब पर होती रही। लेकिन जो फैक्ट्स हैं उनको बदला नहीं जा सकता, और ये फैक्ट है कि साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जब पाकिस्तान के हवाले से एक ट्वीट में ये कहा कि पाकिस्तान डबल गेम खेल रहा है विद रिगार्ड्स टू अफ़गानिस्तान, तो उस पर तब के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने फौरी तौर पर रद्द अमल दिया और उन्होंने उसी वक्त ट्वीट में ये कहा कि आप, बल्कि मैं उनकी ट्वीट आपके साथ शेयर कर देता हूं जो इमरान खान साहब ने कहा। इमरान खान साहब ने उस ट्वीट में कहा कि ट्रम्प्स फॉल्स असर्शंस एड इंसल्ट टू द इंजरी पाकिस्तान हैज सफर्ड in US war on terror in terms of life lost and destabilized and economic cost. He needs to be informed about historical facts. Pakistan has suffered enough fighting US war. Now we will do what is best for our people and our interest. ये एक प्राइम मिनिस्टर की ज़ुबान है, एक ऐसे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर की ज़ुबान है कि जो ग़ुलामी में नहीं जाना चाहता, जो खुददारी की बात करता है, जो मुल्क की सालमियत की बात करता है, जो बात ये करता है कि हम कोई बिकाऊ माल नहीं है, हम किसी भी वजह से किसी के आगे लेट नहीं जाएंगे, हम एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क हैं और हमारी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी पर हम कभी कोई हर्फ नहीं आने देंगे। और अगर माजी में कभी ऐसा होता आया है कि हम आगे लेट गए हैं फॉरेन पावर्स के, तो अब इस दफ़ा ऐसा नहीं होगा। ये ट्वीट एक ऐसे शख्स की तरफ से था और इमरान खान साहब ने अभी 2 रोज़ पहले लाहौर में एक तकरीब में इसका हवाला भी दिया, और बिल्कुल ठीक हवाला दिया, क्योंकि फिर मैंने वो ट्वीट भी देखी और ये ट्वीट अभी मैंने पढ़ के भी आपको सुनाई कि डोनाल्ड ट्रंप ने तब एक ट्वीट की थी, उसके जवाब में ये ट्वीट की इमरान खान साहब ने, और इस ट्वीट के बाद फिर डोनाल्ड ट्रंप ने आगे मज़ीद कोई बात नहीं की, बल्कि इमरान खान साहब को बाकायदा अमेरिका बुलाया गया और इमरान खान साहब से मुलाकात की गई और बड़ा बेहतरीन रिसेप्शन दिया गया, जहां पर इमरान खान साहब और डोनाल्ड ट्रंप लग रहा था कि बिल्कुल एट पार हैं। दो एक सदर और एक वज़ीर आज़म है मुल्क के, और दोनों एट पार हैं। ये वो सूरत हाल थी। अब इमरान खान साहब जो ये कहते हैं कि देखिए हमारे जो मौजूदा हुक्मरान हैं PDM, उनका पैसा पाकिस्तान से बाहर है। जब पैसा पाकिस्तान से बाहर होगा और जब आप डिफ़ॉल्ट करेंगे या आप उनकी कोई बात नहीं मानेंगे और उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाएंगे, तो आपको हमेशा ये डर रहेगा कि हमारा पैसा तो बाहर पड़ा हुआ है। जिस तरह भी रशियंस के साथ किया जा रहा है कि जो रशियंस के पैसे रशिया से बाहर पड़े हुए हैं, उनके अकाउंट्स को फ्रीज़ किया जा रहा है, वो पैसा ज़ब्त किया जा रहा है, प्रॉपर्टीज़ को ज़ब्त किया जा रहा है। तो हमारे जो मौजूदा हुक्मरान हैं कि जिनका पैसा जब बाहर पड़ा हुआ होगा, तो उनको हमेशा यही होगा कि भाई सर झुकाकर चलो,
خدمت گزار بن کر چلو، غلام بن کر چلو، حکم کی صبح دوپہر شام رات 24 گھنٹے سال کے 365 دن باہر کی ویسٹرن پاورز کے حکم کی تعمیل کرو۔ اگر نہیں کرو گے تو جو پیسہ باہر ہمارا پڑا ہوا ہے وہ کہیں ضبط نہ ہو جائے۔ یہ خان صاحب کا کہنا بالکل ٹھیک ہے اور یہ ایک مائنڈ سیٹ بھی ہے۔ دوسری طرف ابھی امریکی صدر جو بائیڈن سے شہباز شریف صاحب کی، پرائم منسٹر صاحب کی ملاقات ہوئی، اس ملاقات کے بعد پی ایم ایل اے نے شور مچایا، بڑا ہی ڈھول اور بڑا ہی انہوں نے اس پر تماشا بنایا کہ جی دیکھیں جو بائیڈن کی شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہو گئی، جو شخص امریکی صدر پرائم منسٹر تب کے عمران خان صاحب سے ملنا تک، بات تک کرنا گوارا نہیں کر رہا تھا، اس کی شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہوگی اور مسکراہٹیں آپ دیکھیں اور جس طریقے سے گرم جوشی سے ہاتھ ملایا جا رہا ہے، یہ وہ سب باتیں تھیں۔ تو کیا ظاہر ہوتا ہے؟ ظاہر یہی ہوتا ہے کہ جب ہم ان کی مرضی کے مطابق چلیں گے، جب تک ہم میں وہ تپڑ نہیں ہوگی، وہ ہمت نہیں ہوگی، وہ حوصلہ نہیں ہوگا، وہ جرأت نہیں ہوگی، وہ گٹس نہیں ہوں گے، تو پھر ہمارے ساتھ ایسا ہی ہوتا چلا آئے گا، پھر ہمارے حوالے سے ایسے ہی سٹیٹمنٹس دی جاتی رہیں گی۔ اور یہی وجہ ہے کہ دیکھیے اگر عمران خان صاحب کا یہ سٹانس تھا، ایک ایسا آدمی تھا جو منہ پہ جواب دیتا ہے اور لحاظ نہیں کرتا جب ملک کی بات آتی ہے، تو وہ ظاہری سی بات ہے ان کو کیسے قابل قبول ہوگا، نہیں ہضم ہوگا۔ یہی وجہ تھی کہ یہ رجیم چینج بھی کی گئی، بیکاز ایک ایسا بندہ چاہیے تھا، ایک ایسی حکومت چاہیے تھی جو ان کی مرضی کے مطابق چلے، کیونکہ امریکہ افغانستان سے تو چلا گیا پچھلے سال اگست سن 2021 میں، لیکن جانے کے بعد امریکہ کے اب بھی وہاں پر مفادات انٹرسٹ موجود ہیں اور اس کے لیے وہ پاکستان کو استعمال کرنا چاہتا ہے، اور تب کے وزیر اعظم عمران خان صاحب استعمال ہونے والوں میں سے نہیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ کی طرف سے یہ پورا کھیل رچایا گیا، یہ پورا رجیم چینج کیا گیا تاکہ اپنی مرضی کی حکومت ہو جو ہماری کسی بھی کہیں بھی بات پر صحیح یا غلط، اور غلط بھی ہوگی تو اس کے اوپر آگے سے چہرے پہ مسکراہٹ ہمیں دکھائے کہ جی ٹھیک ہے، شکریہ، بہت شکریہ، آپ نے جو کہا ہمیں تب بھی قبول ہے، غلط ہی صحیح، ہمارے لیے گالی صحیح، ہماری خود مختاری پر حملہ ہی صحیح، لیکن ہمیں یہ قبول ہے۔ ایسے لوگ چاہیے تھے اور یہی وجہ تھی کہ یہ سارا شفل ہوا، کیونکہ عمران خان صاحب ان کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے والوں میں سے تھے اور دو ٹوک منہ توڑ جواب دینے والوں میں سے تھے۔ اب یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اس کے بارے میں دیکھیے کہ کیا ہمارے لیے قابل قبول ہے بحیثیت پاکستانی، کہ ہم نے جو قربانیاں دیں اور اس کے باوجود امریکی صدر یہ کہتا ہے کہ ہم خطرناک ترین ملک ہو سکتے ہیں، اور ساتھ میں جو ہمارے نیوکلیئر ویپنز ہیں ان کا کوئی قاعدہ نہیں ہے اور اتحاد نہیں ہے، کوہیژن نہیں ہے، تو آپ خود سوچئے کہ پھر ہم کہاں پر کھڑے ہیں۔ ہم تو پھر وہی عمران خان صاحب جو کہتے ہیں کہ ہم تعلقات اچھے چاہتے ہیں، پر ہم چاہتے ہیں کہ تعلقات میں برابری ہو، غلامی نہ ہو، اور ہم تعلقات اچھے چاہتے ہیں لیکن ہماری خود مختاری پر حملہ نہ ہو۔ تو یہ پھر ہمارا جو سارا یہ مائنڈ سیٹ ہے، یا یہ جو ہماری سوچ ہے، یا یہ جو ہماری اپروچ ہے، یہ جو ہماری خواہش ہے، اس کو تو عملی جامہ موجودہ حکومت قطع نہیں پہنچا سکتی۔ بالکل ابھی بھی اس معاملے پر، اس بات کے منظر عام پر آنے کے بعد عمران خان صاحب کی طرف سے فوری طور پر ٹویٹ آیا ہے، پی ٹی آئی کی طرف سے فوری طور پر رد عمل آیا ہے، اور میں نے اب تک پی ایم ایل این یا پی ڈی ایم کی طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے کوئی رد عمل نہیں دیکھا ہے۔ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ جی سفارتی تعلقات کو تباہ و برباد کر دیا گیا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، پچھلے 6 ماہ میں 50 فورن ٹورز کر چکے ہوئے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب بطور وزیر خارجہ، اور حاصل وصول کچھ نہیں، کچھ بھی نہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12 آنے، یہ حالت ہے ہماری۔ اور درجنوں آپ نے، اور آپ نے 50 کے قریب آپ نے ٹرپس لگا لی ہیں انٹرنیشنل کنٹریز کے سرکاری خرچ پر، لیکن حاصل کیا آپ کو آگے سے تو اس طریقے سے دیکھا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے، اور آپ کے حوالے سے اس طرح کے بیانات دیے جاتے ہیں۔ تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے، ہمیں اس کی نہ صرف یہ کہ مذمت کرنی چاہیے، بلکہ اب یہ بے شمار چیزیں کھل کر سامنے آ چکی ہیں کہ یہ سارا پلان کیا تھا جو اپریل میں انفولڈ ہوا، اور تب سے لے کے اب تک جو چیزیں ہوتی جا رہی ہیں اس میں یہ سارا پلان ننگا ہی ہوا ہے اور کچھ نہیں ہوا، اور سب کھل کر سامنے آ گیا ہے کہ سارا چکر کیا تھا، یہ ساری کہانی کیا تھی۔ یہ کہانی صرف یہ تھی کہ یہاں پر کوئی ایسا بندہ ہو جو ہم کہیں دن ہے تو دن ہے، رات ہے تو رات ہے، یہ ہے وہ ساری کہانی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔